बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम खबरों के साथ। नाज़रीन, अडयाला जेल में कैद इमरान खान की सेहत और आंख की बिनाई का मामला संगीन से संगीन तर होता जा रहा है। ऐसे में हुकूमत का हकायक को छुपाना मुजरमाना गफलत के बराबर है। इमरान खान की बहनों ने कहा है कि हमें खबरों से पता चला इमरान खान को पिम्स अस्पताल ले जाया गया, हम इसके चेकअप को रिजेक्ट करते हैं। हमने पहले दिन कहा था कि उनके ज़ाती मालिजीन और बहनों को शामिल किया जाए। नाज़रीन, दूसरी तरफ पिम्स अस्पताल अंधेरी रातों में, गुमनाम राहों में, मुख्तलिफ काफिलों में जाने वाली गाड़ियों पर पिम्स अस्पताल ने प्रेस रिलीज जारी की कि इमरान खान को रात को लाया गया अस्पताल, उनका हार्ट का चेकअप किया गया और उनकी सेहत ठीक है। पिम्स अस्पताल की ये प्रेस रिलीज बज़ाहिर हकायक को मसक करती है। इसीलिए इमरान खान की हमशीरा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा और पीटीए की क़यादत ने इस चेकअप को रिजेक्ट कर दिया। एक तरफ हुकूमती वजीर ये दावा करते थे कि 5 तारीख को 25 फरवरी को ले जाया जाएगा, फिर 2 दिन पहले रात के अंधेरों में गुमनाम गाड़ियों में इमरान खान का चेकअप कराया जाता है। और ऐसे में एक नौजवान हैदर सईद, जो मुख्तलिफ मकामात पर पीटीआई इमरान खान का दीवाना समझा जाता है, उनकी कवरेज करता है। पहली फुटेज तकरीबन 12 बजे उन्होंने बताई कि वो जा रहे हैं, उसमें थे या नहीं थे ये तो फैसला हुकूमत करेगी। सवाल ये है कि इमरान खान की सेहत पर हुकूमत को खौफ क्या है? क्या उसका प्रॉपर इलाज करवा कर हुकूमत अपने खिलाफ चार्जशीट से डर रही है? क्या कुछ ऐसा किया गया है कि इमरान खान की फैमिली, उसके जाती मालिजीन को उसको दूर रखा जा रहा है? ये सूरत हाल दिन ब दिन खराब से खराब तर होती जा रही है। नाज़रीन, आप कहेंगे पाकिस्तान में अदालतें हैं, अदालतें तो नाम की हैं, सुप्रीम कोर्ट भी है बज़ाहिर, आईनी अदालत भी है, दीगर अदालतें भी हैं। कौन सी ऐसी अदालत है जहां उन्होंने इंसाफ के लिए दस्तखत नहीं दिया? सुप्रीम कोर्ट के बार बार एहतजाज, पार्लियामेंट के बार बार एहतजाज, पूरे मुल्क में स्ट्रीट मूवमेंट, एहतजाज, लेकिन कौन सी ऐसी हुकूमत की कमजोरी है कि वो इमरान खान को उनका आईनी, कानूनी, इंसानी बुनियादी हक से महरूम कर रही है? इस पर हजार हाँ सवालात उठ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में सवाल करना एक जुर्म बन चुका है। और हर चीज अंडर कारपेट डालने की इस रविश ने मुल्क में एक दूसरे में इतने फासले पैदा कर दिए हैं कि कोई शख्स ना उसे आइन से अदालतों से इंसाफ मिल रहा है, ना सेहत से मिल रहा है। दूसरी तरफ नाजरीन, इमरान खान की एक बहन नूरीन जब वो अडयाला जेल अदालत के हुक्म पर मिलने गई तो सब जगह जगह रुकावटें खड़ी की गई। पुलिस ऐसे रुकावटें खड़ी करती है, काश इस तरह दहशतगर्दी के खात्मे के लिए एफर्ट्स किया जाए, करप्ट लोगों को कानून की गिरफ्त में लाया जाए, झूठ बोलने वालों को खिलाफ कार्रवाई की जाए, सच बोलने में रुकावट डालने वालों को कानून की गिरफ्त में और अपने दायरे इख्तियार में लाया जाए। ऐसा लगता है कि हुकूमत ने एक ही फैसला कर लिया है, इमरान खान की रिहाई तो दरकिनार। कभी इमरान खान को पीटीआई डेडलाइन कहती थी, उन पर घरों पर छापों से लेके कातलाना हमलों से लेके 300 मुकदमा से लेके सेहत की सहूलत पर भी इलाज, बुनियादी हक से महरूम करने से ऐसे लगता है कि हुक्मरानों ने ये जिद अपना लिया कि इमरान खान के लिए 25 करोड़ अवाम भी निकले तो हम नहीं मानेंगे। क्या हुकूमत की ये जिद हुकूमत के लिए खतरा है? अवाम का जब इतने भी लोगों से कहे तो वो कहते हैं अब इस तरह नहीं चलेगा। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान की फैमिली के कुछ लोगों को कहना है कि आज बुशरा बीबी जो इमरान खान के लिए उनसे हुआ,
عمران خان نے کہا جو میرا ذاتی چیک اپ کیا گیا ہے میں اس سے مطمئن نہیں ہوں، میری بہنوں کو کہو میرے لیے آواز اٹھائے۔ ناظرین یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جس نے پاکستان میں جب کینسر کا علاج بھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا غریب آدمی کرانے کا، بہت مہنگا علاج ہے، تو اس نے شوکت خانم ہسپتال بنایا۔ اب پشاور، لاہور اور کراچی میں اسے اس ہسپتال لے جایا گیا جو ان کو بیماری حکومت کے بقول، ابھی تک ہم نہ اس کی فیملی نہ ان کی سیاسی جماعت پی ٹی آئی ان کے کسی بورڈ کو نہیں مانتی، انہوں نے کہا کہ او سی آر او وی پیمز ہسپتال لے جایا گیا پریس ریلیز، جبکہ لوگوں کا کہنا ہے، وہاں اسلام آباد کے صحافیوں کا کہنا ہے کہ یہاں تو سی آر او وی کے ڈاکٹر ہی کوئی نہیں، کیا کوئی باہر سے لایا گیا؟ کوئی نہیں لایا گیا۔ یہ سوالات حکومت کے لیے ایک چارج شیٹ سے کم نہیں ہے۔ عمران خان اور ان کی فیملی نے واشگاف لفظوں میں کہہ دیا ہے کہ ہم نے عمران خان کی صحت پر بہت سی چیزوں کو اگنور کیا ہے، لیکن عمران خان کی صحت پر کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، حالات دن بہ دن تشویشناک ہوتے جا رہے ہیں۔ ناظرین ایسے میں کہ جب پاکستان دنیا میں تنہا رہ رہا ہے، بورڈ آف پیس میں جا کے اسرائیل میں غزہ میں امن کرنا چاہ رہا ہے اسرائیل کے ساتھ مل کے، جو وہاں قتل و غارت کا ذمہ دار ہے، لیکن پاکستان میں اپنے ہی شہری سچ بولنے کے لیے ان کے مہونٹوں پر زبان پر تالے لگائے جا رہے ہیں۔ سیاسی لیڈران چاہے وہ نواز شریف ہو چاہے وہ آصف علی زرداری ہو، ہے تو پاکستانی سیاسی جماعت کے، لیکن یہ ایک دوسرے کی دشمنی میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ اتنی بڑھ گئی ہے کہ وہ عمران خان کے لیے اسے اس کا بنیادی حق دینے سے محروم ہے۔ اب عمران خان کی بنائی اور ذاتی مالدین و فیملی کو نہ کر کے حکومت جان بوجھ کے چاہ رہی ہے کہ ملک میں حالات مزید خراب ہو جائیں۔ ناظرین بدقسمتی دیکھیں کہ بعض صحافی کہہ رہے ہیں کہ حیدر سعید کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار تو بے شمار صحافیوں کو پہلے بھی کیا گیا، مقدمات بھی درج ہوئے، شہید ارشد شریف کے ساتھ جو ہوا اس کی ماں کے، لیکن اب ایک حکمران شخصیت نے کہا ہے ہم جو کر رہے ہیں کانٹے بو رہے ہیں، ہماری قیادت اندھی ہو گئی ہے، انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا کہ عمران خان کو مائنس کرنے کی ہر حرکت نے سیاسی جماعتوں کو ہی عوام سے اتنا فاصلہ کر دیا کہ اگر آج صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں، غیر جانبدار الیکشن ہوتے ہیں، تو عمران خان کلین سویپ کریں گے اور یہ پارٹیاں ساری مل کے بھی 25-30 سے زیادہ سیٹیں نہیں لے سکیں گی۔ لیکن کیا ایسی وجہ ہے کہ عمران خان کے ذاتی مالجن کو دور رکھا جا رہا ہے؟ پہلے دن سے ایک ہی سوال کروں۔ دوسری طرف ناظرین، عمران خان کے لیے ایک اچھی خبر ہے، لیکن اچھی خبر کا یہ مطلب نہیں وہ صبح رہا ہو جائیں گے۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو 7 مختلف مقدمات، جس میں توڑ پھوڑ، جلاؤ گراؤ، پتہ نہیں کون سے، کوئی ایسی پاکستان میں دفعہ نہیں رہی جو انہوں نے مقدمہ نہ کیا ہو، ضمانت مل گئی ہے آج۔ لیکن کیا ضمانت سے رہائی ہوگی؟ آنسر از نو۔ سپریم کورٹ میں بھی انصاف نہیں مل رہا۔ ایسے میں حکمران اپنے گریبان میں نہیں جھانک رہی۔ آپ جہاز خریدیں 10 خریدیں، جس ملک میں ایک وقت کی روٹی نہیں ہوتی وہاں آپ جہاز لیں، لیکن لوگوں کو جینے کا حق تو دے دیں۔ ناظرین اب عمران خان کہ پاکستان کے معاشی حالات یہ ہے کہ ہم نے قرضہ ادا کرنا تو درکنار، ہم پاکستان میں سود کی ادائیگی کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں رہے۔ مہنگائی، بے روزگاری، غربت، ایکسپورٹ میں کمی، ٹیکس کلیکشن میں ناکامی کی ایک اتنی داستان ہے۔ کیا پاکستان کو جان بوجھ کے کچھ غیر ملکی طاقتیں اور پاکستان میں کچھ سیاستدان دانستہ یا غیر دانستہ اس اندھیرے میں لے جا رہے ہیں جہاں سے نکلنا مشکل ہوگا اگر اب بھی آپ اپنے حق کے لیے نہ نکلے، یقیناً قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، تو یاد رکھ لیں، کہتا ہے وہ وقت بھی دیکھا ہے تقدیر کی گھڑیوں نے، لمحوں میں خطا کی برسوں میں سزا پائی۔ ناظرین ایک طرف یہ ہے کہ عمران خان کو ضمانت مل رہی ہے، لیکن عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر 15 نمبر پہ جانے والے ان کا کیس ہی نہیں سن رہے۔
दूसरी तरफ माशी नाकामियों की मैंने बता दिया कि कर्जे ही नहीं दिए जाते। गुर्बत में सारा पाकिस्तान जब से बना है 34% से ज्यादा इजाफा हो चुका, महंगाई में इजाफा हो चुका, बेरोजगारी में इजाफा हो चुका। 40-50 वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क दौरे की, MOU साइन किया और ₹1 भी इन्वेस्टमेंट नहीं आया, बल्कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल इन्वेस्टर मुल्क छोड़कर भाग रहे हैं। यहां वो समझते हैं उनकी जानो माल को तहफुज नहीं मिल रहा। दूसरी तरफ नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट में बिला रेंगते रेंगते एक केस पहुंच गया है। लाहौर में एक इलेक्शन हुआ था जहां नवाज शरीफ हमेशा से 1985 से जियाउल हक के दौर से इलेक्शन लड़ते थे। वो टेक्निकल बुनियाद पर जब जस्टिस शहजाद थे गालबन लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने हलके खोलने चाहे तो उनको सुप्रीम कोर्ट में भेज दिया गया, उनकी जगह किसी और को चीफ जस्टिस बनाया गया, उन्होंने रिटायर्ड जजों को लगा दिया गया। अब यास्मीन राशिद और नवाज शरीफ का जो मुकाबला हुआ था, जिसमें उस वक्त के रिटायरिंग अफसर को मारा गया, पीटा गया, रात को तब्दील किया गया, बकौल इसके के फॉर्म 47 जाली बनाए गए PTI के मुताबिक। अब वो केस सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। अब देखना यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट यास्मीन राशिद को फॉर्म 45 के मुताबिक फातिहा करार दे देती है तो मौजूदा हुक्मरानों के पास क्या एक भी ऐसी रीजन रहेगी ये इक्तदार में रहे? क्या आवाम आप फिर भी सोए रहेंगे? आपने कमेंट सेक्शन में देना है कि क्या आप समझते हैं, कमेंट सेक्शन में आपकी राय चाहिए, क्या इमरान खान को अक्टूबर में की तकलीफ हुई डयाला जेल में, उसका इलाज नहीं कराया गया? बार बार उसकी बहनें दर्जनों दफा मिलने गई, उन्हें नहीं मिलने दिया जा रहा है। ये कौन सा जुर्म है? क्या इस जुर्म की पादाश में ऐसे जो लोग गफलत बरत रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए तो रुकावट कौन है? नाज़रीन, अगर यास्मीन राशिद को कामयाब करार दे दिया जाता, जिन्हें 9 मई के केस में 15 या 20 साल सजा सुनाई गई, उन्होंने भी कहा कि इमरान खान की सेहत पर कंप्रोमाइज ना किया जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन, खबरें तो ज्यादा अच्छी नहीं है। इमरान खान की बहनों ने बता दिया सऊदी अरब ने इसराइल के खिलाफ, जो कायदे आजम कह रहे थे कि इसराइल को उसकी फलस्तीन को उसकी असल रियासत तस्लीम किया जाए, 19 ममालिक ने सऊदी अरब समेत बार यूरोपीय ममालिक ने भी सऊदी अरब के खिलाफ करारदाद मंजूर की है कि वो ईरान पर जो हमला करना चाह रहा है, या उनके अमेरिकन सफीर ने इसराइल में जो बयान दिया उसके खिलाफ, लेकिन उसमें पाकिस्तान शामिल नहीं है। क्या पाकिस्तान कायदे आजम के नजरिए से जो फलस्तीन का हल चाहते थे उससे दूर जा रहा है? दूसरी तरफ नाजरीन, ईरान बारहा धमकियां दे रहा है अमेरिका को, ईरान को अमेरिका धमकियां दे रहा है कि हम ऐसा हमला करेंगे कि वहां रजीम चेंज कराएंगे। एक तरफ हमारे दरीना दोस्त जो हमेशा ही पाकिस्तान के साथ रहे, सऊदी अरब, UAE, चीन, बज़ाहिर अपने कमेंट से बताइएगा, मुझे ऐसा लगता है कि वो उतने दोस्त नहीं रहे। जो हमने UAE, सऊदी अरब और चीन से अपने रिजर्व पैसे लेकर अपने रखे हैं, वो उसे रिन्यू नहीं कर रहे। क्या हम अपने दरीना दोस्तों को खो रहे हैं? और इसकी वजूहात क्या है? ये कमेंट्स में दीजिएगा, फिर उस पर वीलॉग अगला करूंगा। दूसरी तरफ सऊदी अरब और 19 ममालिक ने इसराइल का, लेकिन उसमें पाकिस्तान शामिल क्यों नहीं है? क्या पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ जब पाकिस्तान के दौरे में आएंगे, मुझे यकीन है कि वो बताएंगे कि बोर्ड ऑफ पीस में वो क्यों गए, इसराइल की पोजीशन क्या होगी, क्या फलस्तीन को उनकी असल हकीकी कायदे आजम के विजन के मुताबिक हक दिया जाएगा या उनके साथ मिलकर किया जाएगा? अगर ईरान पर अमेरिका हमला करता है, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजी क्या होगी? दूसरी तरफ दहशतगर्दी जो भारत और अफगानिस्तान से हो रही है, बार बार हमारे अफसर फौज के जवान, पुलिस के जवान, शहरियों को नाहक किया जा रहा है, यहां तक कि एम्बुलेंस पर भी हमला किया जा रहा है। और ऐसे में हमारे मुल्क के लोग, हुक्मरान कायदे आजम के पाकिस्तान की बजाय, पाकिस्तान जिंदाबाद की बजाय क्यों नारा कुछ लोग लगा रहे हैं पाकिस्तान से जिंदाबाद? नाज़रीन, आपको याद होगा कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री को तकरीबन 40 से 46 साल बाद जाली करार दिया गया। उनका यह जुर्म था कि उन्होंने इस्लामाबाद के तीनों हलके, जिसे
خود مصطفیٰ نواز کھوکھر جب وہ اسلام آباد سے الیکشن لڑتے کہ انہوں نے کہا پی ٹی آئی جیتی تھی جب انہوں نے کہا سارے ہی تینوں امیدوار جو مسلم لیگ نون کو جن کو چیف الیکشن کمشنر نے بھی کہا تھا کہ جعلی ہوئے ہیں، میں نے دھاندلی کی ہے، اس وقت کے کمشنر راول پنڈی نے، وہ جب انہوں نے طارق محمد جنگری نے 3 حلقوں کے فارم 45 ریجنل منگائے تو ان کے خلاف جعلی ڈگری کا کیس بنا کے ان سے ہائی کورٹ کی ججی کے خلاف فیصلہ کرا دیا گیا سرفراز ٹوکر کو بلا کر۔ کیا اس ناانصافی کے دور میں، کیا اس انٹرنیشنل بین الاقوامی بدلتی ہوئی صورتحال میں پاکستان کے حکمرانوں کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ پاکستان میں ہونے والی مہنگائی کی کیا وجوہات موجودہ حکمران اور آئین اور قانون کو پس پردہ ڈالنے والے نہیں ہیں؟ کیا پاکستان میں مہنگائی، بے روزگاری اور بڑھتی ہوئی کرپشن کے خاتمے کے لیے موجودہ حکمران اپنے فرائض سے غافل یا اپنے فرائض سے فرار ہو رہے ہیں تو اس کی سزا ان سے کون پوچھے گا؟ جبکہ سپریم کورٹ آئینی عدالت بننے کے بعد انصاف دینے کی پوزیشن میں نہیں رہی۔ ناظرین، دوسری طرف یہی کہا جا رہا ہے کہ سٹاک ایکسچینج پاکستان کی جسے بلندیوں میں جھوٹے دعوے کیے جا رہے تھے 10% کمی ہوئی ہے، اربوں روپے کہا جا رہا ہے سرمایہ داروں کا ڈوب گیا۔ نہیں، پاکستان میں جب بھی ڈوبا عام شہری ڈوبا، وہ طاقتوروں کے ظلم کے آگے ساتھ ڈوبا، طاقتوروں کی مہنگائی کے آگے ڈوبا، طاقتوروں کے سامنے آواز کلمہ حق کہتے ہوئے ڈوبا، اتنا ڈوبا کہ وہ دلدل میں دھس گیا۔ لیکن چند ہزار یا چند لاکھ اشرافیہ نے اس ملک کے امن، انصاف اور انسانی حقوق چھین لیے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اگر آپ پاکستان مل کر پاکستانی مفاد میں پاکستان کے آئین کے مطابق، اسلامی قوانین کے مطابق فیصلے نہیں کریں گے تو یاد رکھ لیں ہم سب ملزم ہوں گے۔ میں اس موقع پر پھر کہتے ہیں کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نہیں، شیر خدا حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے۔ میں اس لیے آپ کو کہا تھا کہ شاید پورا سچ آپ تک نہیں بتا سکتا، لیکن کوشش کرتا ہوں حلفاً کہ جھوٹ نہ بولوں۔ قرآن پاک کی اس آیت پر پھر اپنا ختم کرتا ہوں وی لاگ کے، ہرگز یہ نہ سمجھو کہ اللہ ظالموں کے اعمال سے غافل ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔